सुबह उठते ही बीवी के 3 खास हिस्से देखना क्यों जरूरी है। अल्लाह राजी होता है, रिज़्क़ की बारिश बरसती है और दौलत ऐसी जगह से आती है जहां से इंसान का वहमो गुमान भी नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे इस्लामी भाइयों, आज का बयान अगर आपने ना सुना तो सारी जिंदगी पछताते रहोगे, क्योंकि ये वो गहरी बातें हैं जो वक्त गुजरने के बाद ही समझ में आती हैं, मगर उस वक्त सब कुछ खत्म हो चुका होता है। आज के बयान में मैं आपको बताऊंगी कि सुबह उठते ही बीवी के 3 खास हिस्से देखना क्यों जरूरी है, बीवी के जिस्म की 3 खास चीजें देखना क्यों लाजमी है। जो शोहर सुबह उठते ही बीवी के 3 नाजुक चीजों पर नजर डालता है, अल्लाह उस पर इस कदर राजी हो जाता है कि फिर कभी नाराज नहीं होता। ऐसे शोहर पर दिन रात रहमत की बारिश उतरती है, रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं और जिंदगी इस तरह बदलती है कि जैसे बंद किस्मत पर अचानक कोई रोशनी उतर आई हो। जो शोहर सुबह उठते ही बीवी की 3 खास चीजों पर नजर डालते हैं, ऐसे शोहरों पर उनकी बीवियां टूट कर अपना सब कुछ कुर्बान कर देती है, क्योंकि औरत सिर्फ लफ्जों से नहीं बल्कि रवैयों से मोहब्बत पहचानती है। ऐसे लोगों के साथ उनकी बीवियां हमेशा के लिए खुश रहती हैं, दिल से अपने शोहर के साथ जुड़ जाती हैं और जिंदगी के हर मोड़ पर उसका साथ निभाती हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, आप सोच रहे होंगे कि आखिर बीवी की वो 3 कौन सी चीजें हैं जिन पर नजर डालने से, जिनको सिर्फ एक बार देखने से घर जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। बीवी अपने शोहर की दीवानी हो जाती है और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अल्लाह भी राजी हो जाता है, रहमतें मुतवज्जे हो जाती हैं और बरकत खुद चल कर आती है। मेरे इस्लामी भाइयों, अल्लाह का फरमान है कि उसने तुम्हारे लिए तुम ही में से जोड़े बनाए ताकि तुम उनसे सुकून पाओ। अल्लाह ने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। ये मोहब्बत कोई हादसा नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से एक अमानत है, और जो इस अमानत की कदर करे अल्लाह उसके नसीब को संवार देता है। और मेरे करीम नबी ने फरमाया कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो, क्योंकि घर में बीवी बच्चों के साथ अच्छा सलूक इबादत बन जाता है। और जब शोहर अपने दिन की शुरुआत बीवी को अहमियत देकर करता है, बीवी की 3 चीजों पर गौर करता है, तो वो सिर्फ एक रिश्ता नहीं निभाता बल्कि अल्लाह की रजा का दरवाजा भी खटखटाता है। इसीलिए ऐसे घरों में सुकून उतरता है, दिल नरम होते हैं और जिंदगी अंधेरों से निकलकर रोशनी की तरफ चल पड़ती है। मेरे इस्लामी भाइयों, अब बात करते हैं कि आखिर बीवी की वो कौन सी 3 खास चीजें हैं जिन पर नजर डालने से, जिनको देखने से शोहर के घर में रहमत की बारिश बरसती है, रिज़्क़ और दौलत की भी बारिश होती है। मगर इस राज तक पहुंचने से पहले मैं आपको एक अहम बात बताना जरूरी समझती हूँ, एक जरूरी बात बताना चाहती हूँ, ताकि आपका कीमती वक्त जाया ना हो और आप आज के बयान से खाली हाथ वापस न जाएं। मेरे इस्लामी भाइयों, वो अहम मालूमात ये है कि हमारे दादा, हमारे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब सुबह नींद से बेदार होते थे तो सबसे पहले अपनी बीवी हजरत अम्मा हवा की 3 चीजों पर गौर से नजर डालते थे। जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत अम्मा हवा की वो 3 चीजें मोहब्बत और तवज्जो से देख लेते थे, तो वो दिन दोनों मियाँ बीवी के लिए ऐसा गुजरता था जैसे जन्नत का कोई लम्हा जमीन पर उतर आया हो। दिलों में सुकून होता था, बातों में नरमी होती थी और घर की फिजा रहमत से भर जाती थी। लेकिन मेरे इस्लामी भाइयों, एक दिन ऐसा आया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम सुबह सवेरे उठते ही हजरत अम्मा हवा की तरफ 3 चीजों पर नजर डालना भूल गए। वही 3 चीजें जिन पर नजर डालना रहमत का सबब बनता था। और यही वो दिन था जब दुनिया में पहली मर्तबा एक शोहर और बीवी के दरमियान इख्तलाफ ने जन्म लिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बीवी यानी कि हजरत अम्मा हवा हैरान रह गईं। दिल में सवाल उठने लगा कि आखिर ये सब अचानक क्यों हो गया, हमारा घर तो जन्नत का टुकड़ा था। आज हजरत आदम अलैहिस्सलाम बीवी के सामने ऊंची आवाज में कैसे बोलने लग गए। फिर हजरत अम्मा हवा ने गौर किया, सोचा और हकीकत समझ में आ गई कि आज हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने यानी उनके शोहर ने सुबह उठते ही बीवी की 3 चीजों पर गौर नहीं किया था, यानी दिन की शुरुआत मोहब्बत और तवज्जो से नहीं हुई थी, इसीलिए आज का दिन अच्छा नहीं गुजरा। उसके बाद हजरत अम्मा हवा ने नरमी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बताया कि आज आपसे एक गलती हो गई है। आज वो एक अहम बात
آپ سے چھوٹ گئی ہے، اسی وجہ سے آج کا دن بے سکونی میں گزرا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اس بات کو دل سے سمجھ لیا اور اس کے بعد روزانہ صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے بیوی کی 3 چیزوں پر غور کرنے لگے۔ اور میرے اسلامی بھائیوں، جب بھی حضرت آدم اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر غور کرتے تھے تو پھر پورا دن ان کے گھر میں رحمت کی بارش برستی رہتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، حضرت اماں ہوا کا بھی انتقال ہو گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا، مگر وقت پھر بھی نہ رکا، کیونکہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا اور نہ ہی کسی کے لیے ٹھہرتا ہے۔ اس واقعے کو ہزاروں سال گزر گئے، صدیاں بیت گئیں، مگر انسان کی آزمائش ختم نہ ہوئی۔ ہزاروں سالوں کے بعد ایک دن حضرت مولانا رومی کے پاس ایک شخص آیا، اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ حضرت مولانا رومی ایک بہت بڑی اعلیٰ اور باکمال شخصیت تھے۔ ایسی ایسی کتابیں لکھ کر گئے کہ آج بھی ان کے لکھے ہوئے الفاظ دلوں کو ہلا دیتے ہیں، روحوں کو جگا دیتے ہیں اور انسان کو خود سے آشنا کر دیتے ہیں۔ خیر، وہ شخص حضرت مولانا رومی کے پاس آیا، اس کے چہرے پر پریشانیوں کے گہرے آثار تھے، آنکھوں میں بے بسی تھی، آواز میں ٹوٹ پھوٹ تھی۔ وہ کہنے لگا، حضرت، آج میں صبح اٹھتے ہی خودکشی کرنے کے لیے ایک کنویں کے بالکل قریب پہنچ گیا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ اس دنیا سے کوچ کر جاؤں، اس دنیا سے اپنی جان چھڑا لوں، کنویں میں گر جاؤں اور ہمیشہ کے لیے مر جاؤں، اور پھر اس بات کی خبر کسی کو بھی نہ ہو۔ مگر اچانک میرے دل میں آپ کا خیال آ گیا۔ میں نے سوچا کہ پہلے جا کر حضرت مولانا رومی کے پاس اپنا دکھڑا سنا دوں، اس کے بعد وہ جو بھی مشورہ دیں گے میں وہی کروں۔ حضرت مولانا رومی نے اس شخص کی روداد سنی، پھر نرمی سے فرمایا، اے دکھی انسان، یہ تو بتا کہ آخر تیرا مسئلہ کیا ہے؟ وہ شخص روتے ہوئے بولا، حضرت، بہت سے گنہگار لوگ مرنے کے بعد جہنم میں جاتے ہیں، مگر میں ایک ایسا گنہگار ہوں جو جیتے جی جہنم کے اندر جل رہا۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، وہ کیسے؟ اس شخص نے کہا، حضرت، میرا گھر جہنم کا گڑھا بن چکا ہے، جدھر بھی نظر ڈالتا ہوں پریشانیاں ہی پریشانیاں دکھائی دیتی ہیں، تکلیفیں ہی تکلیفیں ہیں، دکھ ہی دکھ نظر آتے ہیں، میری زندگی میں سکھ نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ میری بیوی میری نافرمان بن چکی ہے، وہ میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے، غیر محرم مردوں کو اپنے گھر میں بلاتی ہے، مجھ سے بات کرنا گوارا نہیں کرتی، میری بیوی مجھ سے نفرت کر بیٹھی ہے، روزانہ ہمارے درمیان جھگڑا ہوتا ہے، میری وجہ سے میرے بچے سخت پریشان رہتے ہیں، ہمیں لڑتے جھگڑتے اور اس طرح لڑائیاں کرتے دیکھ کر اب بچے بھی بدماش بن چکے ہیں۔ حضرت، بتائیں میں کیا کروں؟ اس شخص کے درد بھرے الفاظ، اس کی درد بھری باتیں سننے کے بعد حضرت مولانا رومی سمجھ چکے تھے کہ آخر اس کا گھر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا کیوں بن گیا ہے، آخر اس کی بیوی اس سے نفرت کیوں کر بیٹھی ہے، اور آخر اس کی بیوی دوسرے مردوں کی طرف کیوں مائل ہو چکی ہے۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، کیا تم جانتے ہو کہ ہمارے دادا حضرت آدم علیہ السلام جب صبح نیند سے بیدار ہوتے تھے تو سب سے پہلے کون سا کام کیا کرتے تھے؟ اس شخص نے روتے ہوئے کہا، حضرت، میں تو کچھ نہیں جانتا، کیونکہ میں بالکل ان پڑھ ہوں، ایک ان پڑھ گوار سا آدمی ہوں، میں نہیں جانتا۔ تو حضرت مولانا رومی نے فرمایا، ہمارے دادا حضرت آدم علیہ السلام جب صبح سویرے اٹھتے تھے تو سب سے پہلے اپنی بیوی یعنی حضرت اماں ہوا علیہ السلام کی 3 چیزوں کو غور سے دیکھتے تھے۔ بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالنے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اپنے دن کا آغاز کرتے تھے، اور پھر ان کا پورا دن خوشی اور سکون میں گزرتا تھا، سارا دن اللہ کی رحمت ان پر برستی ہی رہتی تھی۔ پھر حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، تم بھی حضرت آدم علیہ السلام کی طرح صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر غور کیا کرو، بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالا کرو، کیونکہ جو شوہر بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالتے ہیں اللہ ان پر راضی رہتا ہے، پھر وہ کبھی پریشان نہیں ہوتے اور نہ ہی کوئی پریشانی ان کے قریب آتی ہے۔ اور جن لوگوں کے گھر آج جنت کے ٹکڑے بنے ہوئے ہیں وہ لوگ بھی یہی عمل کرتے ہیں کہ صبح سویرے اٹھتے ہی جیسے ہی وہ اٹھتے ہیں تو اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالتے ہیں، اس سے بیوی کی جان میں جان آ جاتی ہے اور پورا دن خوشیوں میں ہی گزر جاتا ہے۔ جب بیوی خوش ہوگی تو گھر جنت کا ٹکڑا بنا رہے گا۔ فرمایا، اگر تم بھی اپنے گھر کو جنت کا ٹکڑا بنانا چاہتے ہو، اگر تم بھی بیوی کو اپنا دیوانہ بنانا چاہتے ہو تو صبح نیند سے اٹھتے ہی سب سے پہلے بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ضرور ڈالا کرو، پھر خود بھی غور کیا کرو، خود پر بھی غور کرو اور بیوی کی بھی 3 چیزوں پر نظر ڈالو۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ایک دن ایسا آئے گا تمہارا گھر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جائے گا اور تمہاری بیوی تمہاری لمبی عمر کے لیے دعائیں مانگے گی۔ یہ سن کر اس شخص نے روتے ہوئے کہا، حضرت جلدی بتائیے، میں آپ کے فرمان پر عمل کروں گا۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، سب سے پہلے تو نے یہ کرنا ہے کہ پورا دن کام کاج اور محنت مزدوری کے بعد جب گھر کے اندر داخل ہونا ہے تو داخل ہوتے ہی سب سے پہلے بیوی کے ہاتھوں پر
बीवी के हाथों और उसकी पेशानी पर बोसा देना है, यानी इनको चूमना है, इसे अपनी जिंदगी का हिस्सा समझ लेना है। और जब घर से बाहर निकलना हो, मेहनत मजदूरी के लिए जाना हो, तो घर से बाहर निकलते वक्त भी बीवी के हाथ और पेशानी पर जरूर बोसा देना है, उसको जरूर चूमना है। और हाँ, जब घर के अंदर दाखिल होना तो अपने तमाम मामलात, अपना सारा हिसाब किताब, अपनी उलझने, अपनी थकन, सब कुछ घर से बाहर छोड़कर दाखिल होना है। घर के अंदर गुजारा हुआ पूरा वक्त बीवी के हवाले कर देना है। बीवी से मोहब्बत भरी बातें करनी है, उसकी बात गौर से सुननी है, उसकी हाँ में हाँ मिलानी है, गौर से सुनने के बाद उसे जवाब देना है। अपनी बीवी के साथ मोहब्बत भरा वक्त गुजारना है और बीवी का हाथ भी बटाना है, यानी घरेलू कामकाज में उसकी थोड़ी बहुत मदद भी करनी है। और हाँ, जब सुबह सुबह उठना है, आंखें खुलते ही सबसे पहली नजर बीवी पर डालनी है। नजर डालते ही थोड़ा सा मुस्कुराना है और मुस्कुराते ही कहना है, ए मेरी बीवी, ए मेरी जिंदगी की साथी, बहुत बहुत शुक्रिया मेरी जिंदगी में आने का। आपने तो मेरी जिंदगी को 4 चांद लगा दिए हैं। फिर बीवी का चेहरा देखना है और कहना है, आपका चेहरा मुझे इतना प्यारा लगता है कि इतनी कोई चीज खूबसूरत नहीं लगती। आपका चेहरा जितना प्यारा मुझे लगता है, जितना खूबसूरत लगता है, इतना जिंदगी में कोई चीज हसीन नहीं लगती, कोई भी चीज खूबसूरत नहीं लगती। फिर दूसरी चीज, बीवी के किरदार पर नजर डालना है। किरदार चाहे कमजोर ही क्यों ना हो, आपने बेसाख्ता बोलना है कि ए मेरी शरीके हयात, आपका किरदार मुझे बहुत अच्छा लगता है। जब मैं सुबह सवेरे घर से बाहर निकलता हूँ तो तुम पूरा दिन घर में बैठकर मेरे आने का इंतजार करती हो, मेरी इजाजत के बगैर घर से बाहर नहीं निकलती, मेरे आने का शिद्दत से इंतजार करती हो, मेरी गैर मौजूदगी में किसी गैर मर्द को अपने घर में नहीं बुलाती। ये बातें, ये सब, आपका ये किरदार मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे आप पर बहुत ज्यादा फख्र रहता है। जहां भी जाता हूँ आपकी तारीफ करता हूँ और कहता हूँ कि मेरी बीवी भी जन्नत की हूर से कम नहीं। जब तुम बीवी को ऐसे अल्फाज कहोगे तो बीवी तुम्हारे जुमले सुनकर बहुत ज्यादा खुश हो जाएगी, अपनी तारीफ सुनकर उसका दिल खिल उठेगा। क्योंकि औरत की फितरत यही है, औरत जब अपने लिए इज्जत, कदर और मोहब्बत के लफ्ज सुनती है तो उसकी तमाम थकन उतर जाती है, उसके दिल का बोझ हल्का हो जाता है और वो अपने शोहर के लिए वो सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाती है जो शायद उसने कभी सोचा भी ना हो। और मेरे इस्लामी भाइयों, यही वो लम्हा होता है जहां औरत का दिल जीता जाता है। यही वो घड़ी होती है जहां घर जहन्नम से निकाल कर जन्नत का रास्ता पकड़ लेता है। अब उस शख्स ने बेचैनी से कहा, हजरत तीसरी चीज के बारे में भी बता दें। तीसरी चीज कौन सी है? हजरत मौलाना रूमी ने फरमाया, ए अल्लाह के बंदे, तीसरी चीज ये है कि जब तुम्हारी बीवी सख्त गर्मी में या शदीद सर्दी में किचन में खड़े होकर काम कर रही हो और तुम चारपाई पर बैठकर खाने का इंतजार कर रहे हो तो उस वक्त गौर करना कि वो भी तो एक इंसान है। तुम्हारी बीवी भी तो एक इंसान है जो तुम्हें चारपाई पर बिठाकर खुद किचन में तुम्हारे लिए खड़ी होकर खाना बना रही है, ठंडे पानी में हाथ डाल रही है, तुम्हारे लिए बर्तन धो रही है, 2-2 घंटे किचन में गुजारती है। और फिर सिर्फ इतना ही नहीं, वो पहले तुम्हें खिलाती है, फिर खुद खाती है, फिर तुम्हारे घर से निकलने के बाद पूरा दिन तुम्हारे घर की सफाई सुथराई करती है, तुम्हारे कपड़े धोती है, तुम्हारे जूते पॉलिश करती है, तुम्हारे वॉशरूम साफ करती है। ये सब कुछ देखने के बाद फिर खुद पर गौर करना कि क्या तुम बीवी की थोड़ी सी बात को दरगुजर नहीं कर सकते, बीवी के थोड़े से गुस्से को मुआफ नहीं कर सकते? क्या ये सब औरत की कुर्बानियां नहीं है? हजरत मौलाना रूमी ने फरमाया, जब तुम देखो कि तुम्हारा घर तबाही की तरफ जा रहा है, तुम्हारा घर उजड़ने वाला है, तुम हमेशा के लिए गरीब होने वाले हो, तुमसे रहमत के फरिश्ते रूठने लगे हैं या बीवी और शोहर के दरमियान इख्तलाफात बढ़ते चले जा रहे हैं, तो उसी लम्हे अपने अंदर ये आदत डाल लो कि सुबह उठते ही बीवी की 3 चीजों पर नजर जरूर डाला करो, क्योंकि यही वो अमल है जो बिखरते घरों को संभाल लेता है और टूटते रिश्तों को जोड़ देता है। और जब घर के अंदर दाखिल हुआ करो तो बीवी की पेशानी और उसके हाथ पर जरूर बोसा दिया करो। ये बोसा सिर्फ मोहब्बत का नहीं बल्कि अमान, सुकून और यकीन का पैगाम होता है। हजरत ने फरमाया, जो लोग घर में दाखिल होते ही बीवी की पेशानी और हाथों पर बोसा देते हैं वो दिन ब दिन खुशी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। वो गरीब होने के बावजूद भी दिल के अमीर रहते हैं, उनके घरों में सुकून रहता है और उनके चेहरों पर इत्मीनान होता है। और जो लोग ये अमल नहीं करते वो बज़ाहिर अमीर होने के बावजूद भी परेशान ही रहते हैं। उनके घरों में दौलत तो होती है मगर सुकून नहीं होता, क्योंकि याद रखो सुकून मोहब्बत से आता है और मोहब्बत एहतराम से जन्म लेती है। तो मेरे इस्लामी भाइयों, ये थी बीवी की वो 3 चीजें जिन पर नजर डालने से बीवी शोहर की दीवानी हो जाती है, दिल से उसके साथ जुड़ जाती है और रिश्ता बोझ नहीं बल्कि नेमत बन जाता है। अगर मैं अपने नबी की बात करूं तो मेरे करीम नबी की भी यही आदत करीमा थी। वो हजरत अम्मा आयशा से इस कदर सच्ची मोहब्बत करते थे, उनका इस कदर एहतराम करते थे कि हमारी सोच वहां
वहां तक पहुंच ही नहीं सकती। मेरे करीम नबी जब खाना तनावल फरमाते थे तो खुशी खुशी पहले अपनी बीवी को खिलाते थे, अपने हाथों से खिलाते, और जब पानी पीने लगते थे तो पहले अपनी बीवी यानी हमारी माँ हजरत अम्मा आयशा से पूछते थे, ए आयशा, ए हुमैरा, प्यार से बुलाते ना, बताओ ना तुमने गिलास की कौन सी साइड से पानी पिया है, मैं भी उसी साइड से पानी पीना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, ये है मोहब्बत, ये है एहतराम, ये है वो तरीका जिससे दिल जीते जाते हैं और रिश्ते अमर हो जाते हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, आज हम लंबी लंबी बातें तो करते हैं मगर छोटी छोटी सुन्नतों को भूल जाते हैं। हम चाहते हैं कि बीवी फरमाबरदार हो। आजकल के मुआशरे में लोग यही चाहते हैं, शोहर यही डिमांड करता है कि बीवी फरमाबरदार हो, मगर ये नहीं सोचते कि हमने उसके दिल के साथ क्या सलूक किया है। हम चाहते हैं कि घर में सुकून हो मगर हम सुकून के दरवाजे पर दस्तक ही नहीं देते। याद रखो, औरत को कैद नहीं किया जाता, औरत को जीता जाता है इज्जत से, मोहब्बत से, तवज्जो से। इस्लाह यही है कि आज से ही अपने रवैये को बदल लो, अपनी नज़र को पाक करो, अपनी जुबान को नरम करो और अपनी बीवी को वो मकाम दो जो अल्लाह और मेरे नबी ने अता किया है। क्योंकि जिस दिन शोहर ने बीवी को समझ लिया उस दिन उसका घर खुद ब खुद जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। मेरे इस्लामी भाइयों, कितने नादान लोग हैं जो अपनी बीवी को पैरों की जूती समझते हैं। कहते हैं बीवी पैरों की जूती की मानद है, जब जी चाहे बदल लो। बीवी जूती की मानद है, जब चाहे तब्दील कर लो, जब चाहे इसे बदल लो। मगर हकीकत यह है कि ऐसे लोग दरअसल खुद को पैरों की मानद समझते हैं, इसीलिए बीवी को जूती की तरह देखते हैं। हालांकि यही बीवी ताज की मानद भी हो सकती है अगर आदमी खुद को बादशाह की मानद समझे, क्योंकि बादशाह के सर पर जूती नहीं बल्कि ताज रखा जाता है, और जिसने अपनी बीवी को ताज बनाया अल्लाह ने उसके सर को बुलंद कर दिया। मेरी इस्लामी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, औरत कमजोर नहीं, उसे कमजोर बनाया जाता है, और जिस दिन उसे इज्जत मिल जाए वो घर को महल बना देती है। यही इस्लाह है कि आज अपनी सोच को बदल लो, जुबान नरम करो, नजर पाक रखो और बीवी को वो मकाम दो जो अल्लाह ने अता किया है। क्योंकि इज्जत दोगे तो ही इज्जत पाओगे, मोहब्बत दोगे तो मोहब्बत लूटोगे। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का बयान आपको बहुत अच्छा लगा होगा, इसने बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन दी होगी। सुबह उठते ही बीवी के 3 खास हिस्से देखना क्यों जरूरी है। अल्लाह राजी होता है, रिज़्क़ की बारिश बरसती है और दौलत ऐसी जगह से आती है जहां से इंसान का वहमो गुमान भी नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे इस्लामी भाइयों, आज का बयान अगर आपने ना सुना तो सारी जिंदगी पछताते रहोगे, क्योंकि ये वो गहरी बातें हैं जो वक्त गुजरने के बाद ही समझ में आती हैं, मगर उस वक्त सब कुछ खत्म हो चुका होता है। आज के बयान में मैं आपको बताऊंगी कि सुबह उठते ही बीवी के 3 खास हिस्से देखना क्यों जरूरी है, बीवी के जिस्म की 3 खास चीजें देखना क्यों लाजमी है। जो शोहर सुबह उठते ही बीवी के 3 नाजुक चीजों पर नजर डालता है, अल्लाह उस पर इस कदर राजी हो जाता है कि फिर कभी नाराज नहीं होता। ऐसे शोहर पर दिन रात रहमत की बारिश उतरती है, रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं और जिंदगी इस तरह बदलती है कि जैसे बंद किस्मत पर अचानक कोई रोशनी उतर आई हो। जो शोहर सुबह उठते ही बीवी की 3 खास चीजों पर नजर डालते हैं, ऐसे शोहरों पर उनकी बीवियां टूट कर अपना सब कुछ कुर्बान कर देती है, क्योंकि औरत सिर्फ लफ्जों से नहीं बल्कि रवैयों से मोहब्बत पहचानती है। ऐसे लोगों के साथ उनकी बीवियां हमेशा के लिए खुश रहती हैं, दिल से अपने शोहर के साथ जुड़ जाती हैं और जिंदगी के हर मोड़ पर उसका साथ निभाती हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, आप सोच रहे होंगे कि आखिर बीवी की वो 3 कौन सी चीजें हैं जिन पर नजर डालने से, जिनको सिर्फ एक बार देखने से घर जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। बीवी अपने शोहर की दीवानी हो जाती है और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अल्लाह भी राजी हो जाता है, रहमतें मुतवज्जे हो जाती हैं और बरकत खुद चल कर आती है। मेरे इस्लामी भाइयों, अल्लाह का फरमान है कि उसने तुम्हारे लिए तुम ही में से जोड़े बनाए ताकि तुम उनसे सुकून पाओ। अल्लाह ने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। ये मोहब्बत कोई हादसा नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से एक अमानत है, और जो इस अमानत की कदर करे अल्लाह उसके नसीब को संवार देता है। और मेरे करीम नबी ने फरमाया कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर हो, क्योंकि घर में बीवी बच्चों के साथ अच्छा सलूक इबादत बन जाता है। और जब शोहर अपने दिन की शुरुआत बीवी को अहमियत देकर करता है, बीवी की 3 चीजों पर गौर करता है, तो वो सिर्फ एक रिश्ता नहीं निभाता बल्कि अल्लाह की रजा का दरवाजा भी खटखटाता है। इसीलिए
ایسے گھروں میں سکون اترتا ہے، دل نرم ہوتے ہیں اور زندگی اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف چل پڑتی ہے۔ میرے اسلامی بھائیوں، اب بات کرتے ہیں کہ آخر بیوی کی وہ کون سی 3 خاص چیزیں ہیں جن پر نظر ڈالنے سے، جن کو دیکھنے سے شوہر کے گھر میں رحمت کی بارش برستی ہے، رزق اور دولت کی بھی بارش ہوتی ہے۔ مگر اس راز تک پہنچنے سے پہلے میں آپ کو ایک اہم بات بتانا ضروری سمجھتی ہوں، ایک ضروری بات بتانا چاہتی ہوں تاکہ آپ کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو اور آپ آج کے بیان سے خالی ہاتھ واپس نہ جائیں۔ میرے اسلامی بھائیوں، وہ اہم معلومات یہ ہے کہ ہمارے دادا، ہمارے باپ حضرت آدم علیہ السلام جب صبح نیند سے بیدار ہوتے تھے تو سب سے پہلے اپنی بیوی حضرت اماں حوا کی 3 چیزوں پر غور سے نظر ڈالتے تھے۔ جس دن حضرت آدم علیہ السلام حضرت اماں حوا کی وہ 3 چیزیں محبت اور توجہ سے دیکھ لیتے تھے تو وہ دن دونوں میاں بیوی کے لیے ایسا گزرتا تھا جیسے جنت کا کوئی لمحہ زمین پر اتر آیا ہو۔ دلوں میں سکون ہوتا تھا، باتوں میں نرمی ہوتی تھی اور گھر کی فضا رحمت سے بھر جاتی تھی۔ لیکن میرے اسلامی بھائیوں، ایک دن ایسا آیا کہ حضرت آدم علیہ السلام صبح سویرے اٹھتے ہی حضرت اماں حوا کی طرف 3 چیزوں پر نظر ڈالنا بھول گئے، وہی 3 چیزیں جن پر نظر ڈالنا رحمت کا سبب بنتا تھا۔ اور یہی وہ دن تھا جب دنیا میں پہلی مرتبہ ایک شوہر اور بیوی کے درمیان اختلاف نے جنم لیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی بیوی یعنی کہ حضرت اماں حوا حیران رہ گئیں، دل میں سوال اٹھنے لگا کہ آخر یہ سب اچانک کیوں ہو گیا؟ ہمارا گھر تو جنت کا ٹکڑا تھا، آج حضرت آدم علیہ السلام بیوی کے سامنے اونچی آواز میں کیسے بولنے لگ گئے؟ پھر حضرت اماں حوا نے غور کیا، سوچا اور حقیقت سمجھ میں آ گئی کہ آج حضرت آدم علیہ السلام نے یعنی ان کے شوہر نے صبح اٹھتے ہی بیوی کی 3 چیزوں پر غور نہیں کیا تھا، یعنی دن کی شروعات محبت اور توجہ سے نہیں ہوئی تھی، اسی لیے آج کا دن اچھا نہیں گزرا۔ اس کے بعد حضرت اماں حوا نے نرمی سے حضرت آدم علیہ السلام کو بتایا کہ آج آپ سے ایک غلطی ہو گئی ہے، آج وہ ایک اہم بات آپ سے چھوٹ گئی ہے، اسی وجہ سے آج کا دن بے سکونی میں گزرا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے اس بات کو دل سے سمجھ لیا اور اس کے بعد روزانہ صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے بیوی کی 3 چیزوں پر غور کرنے لگے۔ اور میرے اسلامی بھائیوں، جب بھی حضرت آدم اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر غور کرتے تھے تو پھر پورا دن ان کے گھر میں رحمت کی بارش برستی رہتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، حضرت اماں حوا کا بھی انتقال ہو گیا اور حضرت آدم علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا، مگر وقت پھر بھی نہ رکا، کیونکہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا اور نہ ہی کسی کے لیے ٹھہرتا ہے۔ اس واقعے کو ہزاروں سال گزر گئے، صدیاں بیت گئیں، مگر انسان کی آزمائش ختم نہ ہوئی۔ ہزاروں سالوں کے بعد ایک دن حضرت مولانا رومی کے پاس ایک شخص آیا، اور میں آپ کو بتاتی چلوں کہ حضرت مولانا رومی ایک بہت بڑی، اعلیٰ اور باکمال شخصیت تھے۔ ایسی کتابیں لکھ کر گئے کہ آج بھی ان کے لکھے ہوئے الفاظ دلوں کو ہلا دیتے ہیں، روحوں کو جگا دیتے ہیں اور انسان کو خود سے آشنا کر دیتے ہیں۔ خیر، وہ شخص حضرت مولانا رومی کے پاس آیا، اس کے چہرے پر پریشانیوں کے گہرے آثار تھے، آنکھوں میں بے بسی تھی، آواز میں ٹوٹ پھوٹ تھی۔ وہ کہنے لگا، حضرت آج میں صبح اٹھتے ہی خودکشی کرنے کے لیے ایک کنویں کے بالکل قریب پہنچ گیا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ اس دنیا سے کوچ کر جاؤں، اس دنیا سے اپنی جان چھڑا لوں، کنویں میں گر جاؤں اور ہمیشہ کے لیے مر جاؤں اور پھر اس بات کی خبر کسی کو بھی نہ ہو۔ مگر اچانک میرے دل میں آپ کا خیال آ گیا، میں نے سوچا کہ پہلے جا کر حضرت مولانا رومی کے پاس اپنا دکھڑا سنا دوں، اس کے بعد وہ جو بھی مشورہ دیں گے میں وہی کروں۔ حضرت مولانا رومی نے اس شخص کی روداد سنی، پھر نرمی سے فرمایا، اے دکھی انسان، یہ تو بتا کہ آخر تیرا مسئلہ کیا ہے؟ وہ شخص روتے ہوئے بولا، حضرت بہت سے گنہگار لوگ مرنے کے بعد جہنم میں جاتے ہیں، مگر میں ایک ایسا گنہگار ہوں جو جیتے جی جہنم کے اندر جل رہا۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، وہ کیسے؟ اس شخص نے کہا، حضرت میرا گھر جہنم کا گڑھا بن چکا ہے، جدھر بھی نظر ڈالتا ہوں پریشانیاں ہی پریشانیاں دکھائی دیتی ہیں، تکلیفیں ہی تکلیفیں ہیں، دکھ ہی دکھ نظر آتے ہیں، میری زندگی میں سکھ نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ میری بیوی میری نافرمان بن چکی ہے، وہ میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نکلتی ہے، غیر محرم مردوں کو اپنے گھر میں بلاتی ہے، مجھ سے بات کرنا گوارا نہیں کرتی، میری بیوی مجھ سے نفرت کر بیٹھی ہے، روزانہ ہمارے درمیان جھگڑا ہوتا ہے، میری وجہ سے میرے بچے سخت پریشان رہتے ہیں، ہمیں لڑتے جھگڑتے اور اس طرح لڑائیاں کرتے دیکھ کر اب بچے بھی بدماش بن چکے ہیں۔
حضرت بتائیں میں کیا کروں۔ اس شخص کے درد بھرے الفاظ، اس کی درد بھری باتیں سننے کے بعد حضرت مولانا رومی سمجھ چکے تھے کہ آخر اس کا گھر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گھڑا کیوں بن گیا ہے، آخر اس کی بیوی اس سے نفرت کیوں کر بیٹھی ہے، اور آخر اس کی بیوی دوسرے مردوں کی طرف کیوں مائل ہو چکی ہے۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، کیا تم جانتے ہو کہ ہمارے دادا حضرت آدم علیہ السلام جب صبح نیند سے بیدار ہوتے تھے تو سب سے پہلے کون سا کام کیا کرتے تھے؟ اس شخص نے روتے ہوئے کہا، حضرت میں تو کچھ نہیں جانتا، کیونکہ میں بالکل ان پڑھ ہوں، ایک ان پڑھ گوار سا آدمی ہوں، میں نہیں جانتا۔ تو حضرت مولانا رومی نے فرمایا، ہمارے دادا حضرت آدم علیہ السلام جب صبح سویرے اٹھتے تھے تو سب سے پہلے اپنی بیوی یعنی حضرت اماں حوا علیہ السلام کی 3 چیزوں کو غور سے دیکھتے تھے۔ بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالنے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اپنے دن کا آغاز کرتے تھے، اور پھر ان کا پورا دن خوشی اور سکون میں گزرتا تھا، سارا دن اللہ کی رحمت ان پر برستی ہی رہتی تھی۔ پھر حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، تم بھی حضرت آدم علیہ السلام کی طرح صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر غور کیا کرو، بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالا کرو، کیونکہ جو شوہر بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالتے ہیں اللہ ان پر راضی رہتا ہے، پھر وہ کبھی پریشان نہیں ہوتے اور نہ ہی کوئی پریشانی ان کے قریب آتی ہے۔ اور جن لوگوں کے گھر آج جنت کے ٹکڑے بنے ہوئے ہیں وہ لوگ بھی یہی عمل کرتے ہیں کہ صبح سویرے اٹھتے ہی جیسے ہی وہ اٹھتے ہیں تو اپنی بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ڈالتے ہیں، اس سے بیوی کی جان میں جان آ جاتی ہے اور پورا دن خوشیوں میں ہی گزر جاتا ہے۔ جب بیوی خوش ہوگی تو گھر جنت کا ٹکڑا بنا رہے گا۔ فرمایا، اگر تم بھی اپنے گھر کو جنت کا ٹکڑا بنانا چاہتے ہو، اگر تم بھی بیوی کو اپنا دیوانہ بنانا چاہتے ہو تو صبح نیند سے اٹھتے ہی سب سے پہلے بیوی کی 3 چیزوں پر نظر ضرور ڈالا کرو، پھر خود بھی غور کیا کرو، خود پر بھی غور کرو اور بیوی کی بھی 3 چیزوں پر نظر ڈالو۔ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ایک دن ایسا آئے گا تمہارا گھر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جائے گا اور تمہاری بیوی تمہاری لمبی عمر کے لیے دعائیں مانگے گی۔ یہ سن کر اس شخص نے روتے ہوئے کہا، حضرت جلدی بتائیے، میں آپ کے فرمان پر عمل کروں گا۔ حضرت مولانا رومی نے فرمایا، اے اللہ کے بندے، سب سے پہلے تو نے یہ کرنا ہے کہ پورا دن کام کاج اور محنت مزدوری کے بعد جب گھر کے اندر داخل ہونا ہے تو داخل ہوتے ہی سب سے پہلے بیوی کے ہاتھوں اور اس کی پیشانی پر بوسہ دینا ہے، یعنی ان کو چومنا ہے، اسے اپنی زندگی کا حصہ سمجھ لینا ہے۔ اور جب گھر سے باہر نکلنا ہو، محنت مزدوری کے لیے جانا ہو تو گھر سے باہر نکلتے وقت بھی بیوی کے ہاتھ اور پیشانی پر ضرور بوسہ دینا ہے، اس کو ضرور چومنا ہے۔ اور ہاں، جب گھر کے اندر داخل ہونا تو اپنے تمام معاملات، اپنا سارا حساب کتاب، اپنی الجھنیں، اپنی تھکن، سب کچھ گھر سے باہر چھوڑ کر داخل ہونا ہے۔ گھر کے اندر گزارا ہوا پورا وقت بیوی کے حوالے کر دینا ہے، بیوی سے محبت بھری باتیں کرنی ہے، اس کی بات غور سے سننی ہے، اس کی ہاں میں ہاں ملانی ہے، غور سے سننے کے بعد اسے جواب دینا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ محبت بھرا وقت گزارنا ہے اور بیوی کا ہاتھ بھی بٹانا ہے، یعنی گھریلو کام کاج میں اس کی تھوڑی بہت مدد بھی کرنی ہے۔ اور ہاں، جب صبح اٹھنا ہے، آنکھیں کھلتے ہی سب سے پہلی نظر بیوی پر ڈالنی ہے، نظر ڈالتے ہی تھوڑا سا مسکرانا ہے اور مسکراتے ہی کہنا ہے، اے میری بیوی، اے میری زندگی کی ساتھی، بہت بہت شکریہ میری زندگی میں آنے کا، آپ نے تو میری زندگی کو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ پھر بیوی کا چہرہ دیکھنا ہے اور کہنا ہے، آپ کا چہرہ مجھے اتنا پیارا لگتا ہے کہ اتنی کوئی چیز خوبصورت نہیں لگتی، آپ کا چہرہ جتنا پیارا مجھے لگتا ہے، جتنا خوبصورت لگتا ہے، اتنا زندگی میں کوئی چیز حسین نہیں لگتی، کوئی بھی چیز خوبصورت نہیں لگتی۔ پھر دوسری چیز، بیوی کے کردار پر نظر ڈالنا ہے، کردار چاہے کمزور ہی کیوں نہ ہو، آپ نے بے ساختہ بولنا ہے کہ اے میری شریک حیات، آپ کا کردار مجھے بہت اچھا لگتا ہے، جب میں صبح سویرے گھر سے باہر نکلتا ہوں تو تم پورا دن گھر میں بیٹھ کر میرے آنے کا انتظار کرتی ہو، میری اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلتی، میرے آنے کا شدت سے انتظار کرتی ہو، میری غیر موجودگی میں کسی غیر مرد کو اپنے گھر میں نہیں بلاتی۔ یہ باتیں، یہ سب، آپ کا یہ کردار مجھے بہت اچھا لگتا ہے، مجھے آپ پر بہت زیادہ فخر رہتا ہے، جہاں بھی جاتا ہوں آپ کی تعریف کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ میری بیوی بھی جنت کی حور سے کم نہیں۔ جب تم بیوی کو ایسے الفاظ کہو گے تو بیوی تمہارے جملے سن کر بہت زیادہ خوش ہو جائے گی، اپنی تعریف سن کر اس کا دل کھل اٹھے گا، کیونکہ عورت کی فطرت یہی ہے، عورت جب اپنے لیے عزت، قدر اور محبت کے لفظ سنتی ہے تو اس کی تمام تھکن اتر جاتی ہے، اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے اور وہ اپنے شوہر کے لیے وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے جو شاید اس نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ اور میرے اسلامی بھائیوں، یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں عورت کا دل جیتا جاتا ہے، یہی وہ گھڑی ہوتی ہے جہاں گھر جہنم سے نکال کر جنت کا راستہ پکڑ لیتا ہے۔ اب اس شخص نے بے چینی سے کہا، حضرت
तीसरी चीज के बारे में भी बता दें। तीसरी चीज कौन सी है? हजरत मौलाना रूमी ने फरमाया, ए अल्लाह के बंदे, तीसरी चीज ये है कि जब तुम्हारी बीवी सख्त गर्मी में या शदीद सर्दी में किचन में खड़े होकर काम कर रही हो और तुम चारपाई पर बैठकर खाने का इंतजार कर रहे हो, तो उस वक्त गौर करना कि वो भी तो एक इंसान है। तुम्हारी बीवी भी तो एक इंसान है जो तुम्हें चारपाई पर बिठाकर खुद किचन में तुम्हारे लिए खड़ी होकर खाना बना रही है, ठंडे पानी में हाथ डाल रही है, तुम्हारे लिए बर्तन धो रही है, 2-2 घंटे किचन में गुजारती है। और फिर सिर्फ इतना ही नहीं, वो पहले तुम्हें खिलाती है, फिर खुद खाती है, फिर तुम्हारे घर से निकलने के बाद पूरा दिन तुम्हारे घर की सफाई सुथराई करती है, तुम्हारे कपड़े धोती है, तुम्हारे जूते पॉलिश करती है, तुम्हारे वॉशरूम साफ करती है। ये सब कुछ देखने के बाद फिर खुद पर गौर करना कि क्या तुम बीवी की थोड़ी सी बात को दरगुजर नहीं कर सकते, बीवी के थोड़े से गुस्से को मुआफ नहीं कर सकते? क्या ये सब औरत की कुर्बानियां नहीं हैं? हजरत मौलाना रूमी ने फरमाया, जब तुम देखो कि तुम्हारा घर तबाही की तरफ जा रहा है, तुम्हारा घर उजड़ने वाला है, तुम हमेशा के लिए गरीब होने वाले हो, तुमसे रहमत के फरिश्ते रूठने लगे हैं, या बीवी और शोहर के दरमियान इख्तलाफात बढ़ते चले जा रहे हैं, तो उसी लम्हे अपने अंदर ये आदत डाल लो कि सुबह उठते ही बीवी की 3 चीज़ों पर नज़र ज़रूर डाला करो, क्योंकि यही वो अमल है जो बिखरते घरों को संभाल लेता है और टूटते रिश्तों को जोड़ देता है। और जब घर के अंदर दाखिल हुआ करो तो बीवी की पेशानी और उसके हाथ पर जरूर बोसा दिया करो। ये बोसा सिर्फ मोहब्बत का नहीं बल्कि अमान, सुकून और यकीन का पैगाम होता है। हजरत ने फरमाया, जो लोग घर में दाखिल होते ही बीवी की पेशानी और हाथों पर बोसा देते हैं, वो दिन ब दिन खुशी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। वो गरीब होने के बावजूद भी दिल के अमीर रहते हैं, उनके घरों में सुकून रहता है और उनके चेहरों पर इत्मीनान होता है। और जो लोग ये अमल नहीं करते, वो बज़ाहिर अमीर होने के बावजूद भी परेशान ही रहते हैं। उनके घरों में दौलत तो होती है मगर सुकून नहीं होता, क्योंकि याद रखो, सुकून मोहब्बत से आता है और मोहब्बत एहतराम से जन्म लेती है। तो मेरे इस्लामी भाइयों, ये थी बीवी की वो 3 चीजें जिन पर नजर डालने से बीवी शोहर की दीवानी हो जाती है, दिल से उसके साथ जुड़ जाती है और रिश्ता बोझ नहीं बल्कि नेमत बन जाता है। अगर मैं अपने नबी की बात करूं तो मेरे करीम नबी की भी यही आदत करीमा थी। वो हजरत अम्मा आयशा से इस कदर सच्ची मोहब्बत करते थे, उनका इस कदर एहतराम करते थे कि हमारी सोच वहां तक पहुंच ही नहीं सकती। मेरे करीम नबी जब खाना तनावुल फरमाते थे तो खुशी खुशी पहले अपनी बीवी को खिलाते थे, अपने हाथों से खिलाते, और जब पानी पीने लगते थे तो पहले अपनी बीवी यानी हमारी माँ हजरत अम्मा आयशा से पूछते थे, ए आयशा, ए हुमैरा, प्यार से बुलाते ना, बताओ ना तुमने गिलास की कौन सी साइड से पानी पिया है, मैं भी उसी साइड से पानी पीना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, ये है मोहब्बत, ये है एहतराम, ये है वो तरीका जिससे दिल जीते जाते हैं और रिश्ते अमर हो जाते हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, आज हम लंबी लंबी बातें तो करते हैं मगर छोटी छोटी सुन्नतों को भूल जाते हैं। हम चाहते हैं कि बीवी फरमाबरदार हो। आजकल के मुआशरे में लोग यही चाहते हैं, शोहर यही डिमांड करता है कि बीवी फरमाबरदार हो, मगर ये नहीं सोचते कि हमने उसके दिल के साथ क्या सलूक किया है। हम चाहते हैं कि घर में सुकून हो मगर हम सुकून के दरवाजे पर दस्तक ही नहीं देते। याद रखो, औरत को कैद नहीं किया जाता, औरत को जीता जाता है इज्जत से, मोहब्बत से, तवज्जो से। इस्लाह यही है कि आज से ही अपने रवैये को बदल लो, अपनी नज़र को पाक करो, अपनी जुबान को नरम करो और अपनी बीवी को वो मकाम दो जो अल्लाह और मेरे नबी ने अता किया है। क्योंकि जिस दिन शोहर ने बीवी को समझ लिया, उस दिन उसका घर खुद ब खुद जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। मेरे इस्लामी भाइयों, कितने नादान लोग हैं जो अपनी बीवी को पैरों की जूती समझते हैं। कहते हैं बीवी पैरों की जूती की मानद है, जब जी चाहे बदल लो। बीवी जूती की मानद है, जब चाहे तब्दील कर लो, जब चाहे इसे बदल लो। मगर हकीकत यह है कि ऐसे लोग दरअसल खुद को पैरों की मानद समझते हैं, इसीलिए बीवी को जूती की तरह देखते हैं। हालांकि यही बीवी ताज की मानद भी हो सकती है अगर आदमी खुद को बादशाह की मानद समझे, क्योंकि बादशाह के सर पर जूती नहीं बल्कि ताज रखा जाता है, और जिसने अपनी बीवी को ताज बनाया, अल्लाह ने उसके सर को बुलंद कर दिया। मेरी इस्लामी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, औरत कमजोर नहीं, उसे कमजोर बनाया जाता है, और जिस दिन उसे इज्जत मिल जाए वो घर को महल बना देती है। यही इस्लाह है कि आज अपनी सोच को बदल लो, जुबान नरम करो, नजर पाक रखो और बीवी को वो मकाम दो जो अल्लाह ने अता किया है। क्योंकि इज्जत दोगे तो ही इज्जत पाओगे, मोहब्बत दोगे तो मोहब्बत लूटोगे। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे मोहतरम भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का बयान आपको बहुत अच्छा लगा होगा, इसने बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन दी होगी और यकीनन